जलाल अफहाम के अंदर लिखा है कि अबू बकर मोहम्मद बिन उमर अपने वक्त पे एक ऐसे मुहद्दिस थे कि तबक़ाए उलमाए हदीस में उनको एक इम्तियाजी शान हासिल थी। उनके पास अपने वक्त के एक मुजद्दिद मिलने गए। उन्होंने कहा कि आपकी ज़ियारत के लिए आया हूँ। इतने में क्या देखा कि हजरत अबू बकर शिबली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वहाँ आ निकले। अल्लाहु अकबर, सुभान अल्लाह। तो अबू बकर मोहम्मद बिन उमर जिनको मुजद्दिदीन वक्त पर भी फौकियत हासिल थी, इसलिए कोई मुजद्दिद उनके पास मिलने के लिए आया। अगरचे उनकी मुजद्दिदियत की बहस उन्होंने जलाल अहवाम में नहीं चढ़ी, लेकिन उलमाए तसव्वुफ ने उनके तबक़ाए तजदीद में उनका एक खास मकाम लिखा है कि मुजद्दिदीन में वो किस पाए के आदमी थे। जब उठ के वो मिले, उन्होंने उनकी पेशानी पर यहाँ बोसा लिया। अबू बकर मोहम्मद बिन उमर ने, ये किसने लिखा है? ये हाफिज इब्न क़य्यिम ने लिखा है। हाफिज इब्न क़य्यिम के सने वफात 755 है। वो किसका शागिर्द है? इब्न तैमिया का शागिर्द है। इब्न तैमिया कौन है? सबसे पहला वो मुनकिर शख्स है जिसने कि या रसूलल्लाह मना किया है। 728 में वो मरा है दुनिया में से। ये दिमश्क के कैद खाने में उसकी मौत वाक़ा हुई है। वो आदमी पहला मुनकिर है। इसको इमाम तक़ीउद्दीन सुब्की ने जो किताब लिखी शिफा उस-सिक़ाम, उसके अंदर लिखा कि पहला मुनकिर या रसूलल्लाह का इब्न तैमिया है। इस समय तो 800 बरस तक मुसलमान इसके इंतजार में थे कि ये आए और अकीदा सिखाए। ये कोई अकीदा होता तो सिद्दीक़ अकबर सिखाते, फारूक आज़म सिखाते, उस्मान गनी हैदर करार सिखाते, अशरा मुबशरा सिखाते, आले बैत रसूल सिखाते, मौला मुर्तज़ा सिखाते, हसनैन करीमैन सिखाते, आइम्मा आले बैत सिखाते और औलियाए तरीक़त सिखाते। इसका क्या ताल्लुक था इसके साथ, जिसका दुनिया में सही बुनियादों पर मानने वाला एक भी कोई सही अकीदा आदमी बदा नहीं है, ना उसके असातिज़ा में कोई आदमी इतनी शख्सियत का आदमी, ना उसके शागिर्दों में। ये उसका पहला शागिर्द है जिसका नाम हाफिज इब्न क़य्यिम है। कहा जब उठ के पेशानी पर बोसा लिया अबू बकर मोहम्मद बिन उमर ने, तो वो जो बुजुर्ग आए हुए थे उन्होंने कहा ये तो, इसको तो सारा बगदाद पागल कहता है, तुमने उठ के इसके बोसा क्यों लिया है? अच्छा, समझ आ रही है? लेकिन देखते इतनी हैरत से, या कोई मेरी अक्ल में फसाद आ गई है, या आपके समझने सोचने का तरीका को मुख्तलिफ हो गया है। आपका रिस्पॉन्सिव एटीट्यूड बड़ा पुअर नजर आ रहा है। आदमी जब बात सुने तो उसके पेशानी में एक रिफ्लेक्शन होनी चाहिए कि बात उसको समझ आई या नहीं आई। ये समझे ये दीवार से बात कर रहा है, मुझसे कर ही नहीं रहा, तो फिर मुश्किल रहती है। मैं आपसे बात कर रहा हूँ, क्या समझ आ रही है नहीं आ रही? एक वक्त के बुजुर्ग अपने वक्त के बुजुर्ग तरीन आदमी से मिलने आए। लिखता कौन है? जो या रसूलल्लाह के मुनकिर का सबसे मुमताज शागिर्द है और उसके अकीदे को सबसे ज्यादा अच्छी तरह जो फैलाया है इब्न क़य्यिम और हाफिज अब्दुल हादी ने फैलाया। उससे तीसरे दर्जे पर इमादुद्दीन इब्न कसीर, जिसकी तफसीर इब्न कसीर मशहूर है, ये भी उसी थैली का चिट्टा बट्टा है। और जब देखो तो तुल्ला है ना, सबके लिए लोग इस्तेमाल करते हैं, बस समझते फराख दे। जैसा कि मैं तो अबू जेहल के बारे में, वो बड़े बुजुर्ग इंसान थे, कहा किससे ज्यादा नसीब, तो मैं कुछ नहीं कहता। जो बेईमान को बेईमान न कहे वो 1.5 बेईमान होता है। हाँ, वो भी तुल्ला है। आपने फराक दिली देखी नहीं देखी? क्या मिला उनको? सिवाय इसके आले हक की नजरों में मशकूक करार पाए हैं। शिया का नाम कूद कूद के लिया है, वाबिया का नाम क्यों नहीं लिया? ये समझने वाली बात है। एक कुत्ते को तो नापाक समझे, खंजीर को नापाक न समझे, है कोई फिलॉसफी? जनाब पेशानी पर बोसा लिया तो वो बुजुर्ग आए हुए कहने लगे इसको तो सारे बगदाद वाले पागल कहते हैं। उन्होंने कहा नहीं, मैंने वो काम किया जो सरकार को करते देखा। वो कैसे? कहा जब ये सरकार की महफिल में हमारी मौजूदगी में आया तो सरकार ने उठ के इसकी पेशानी पर बोसा लिया। तो सरकार ने फरमाया ये 5 नमाजों के बाद वो किस तरह का पागल होगा जो 5 नमाजें वक्त पर पढ़ता होगा। कैसे? 5 नमाजों पढ़ने के बाद ये लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम, ये आयत पढ़ता है। ये सरकार की शान को डील करती है।
یہ سرکار کی شان کو ڈیل کرتی ہے. اور اس کے بعد الصلاۃ والسلام علیک یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یا کے سیغے کے ساتھ مجھ پر درود پڑتا ہے. اب یا رسول اللہ سے یا محمد کہنے سے روکنے والا پہلا بندہ ابن تیمیہ ہے. اس کا سب سے زیادہ ممتاز شاگرد وہ ہے جس کی کتاب جلاء الافہام میرے پاس ہے، تو اوپر کتخانے میں موجود ہے، اور ان آنکھوں سے دیکھا ہوا والا ہے، سنی سنائی بات نہیں کرتا. کہہ رہے سرکار خوش ہوئے. یار ملاقات کا انداز سرکار کا ساتھ ہاتھ ملا لے، سرکار چومے، یارو بات ہے کوئی؟ سرکار چومے جو سر پہ رکھنے کو مل جائے نال پاک حضور تو پھر کہیں گے کہ ہاں تاجدار ہم بھی ہیں. قبلے کا سین چھوڑ کے چلتے ہیں کوئے یار. اچھا یہ میرا اپنا کلام ہے. اچھا ماشاءاللہ. قبلے کا سین چھوڑ کے چلتے ہیں کوئے یار، قبلہ تو ان کی نظر کرم کی ہے یادگار. قبلہ تو ان کی نظر کرم کی ہے یادگار، کوچے میں بیٹھ کرتے ہیں دیدار بار بار، ہو جائے ایک نظر ہی سے سبھی کا بیڑا پار. جس کی یہ شان ہو، جس کے کوچے میں بیٹھنے کو لوگ عرش الہی پر بیٹھنا سمجھیں، وہ کسی کو چومے. اور جتنے نمازیوں کو کیوں نہیں چوما؟ کہا یہ ایک تو آیت چن کے پڑھتا ہے جو میری شان کو ڈیل کرتی ہے. آیت چن کے پڑھا. ہاں. دوسرا یا محمد، مجھے قریب سمجھ کے یہ درود پڑھتا ہے. ایک تو اس کا پڑھنا سرکار کو کس طرح پتا اگر سنتے ہی نہیں تھا. جس نے یہ لکھا ہے وہ یہ عقیدہ رکھتا ہے کہ نہیں؟ رکھتا ہے. مولانا حوالہ اور چیز ہے، استدلال اور چیز ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اقتضان یہ دلالت کرتا ہے کہ نہیں اقتدار کہ وہ آدمی مانتا ہے کہ سرکار دور قریب سے سنتے ہیں. بندہ بغداد کا رہنے والا ہے، سرکار کا قیام مدینہ طیبہ میں ہے، تو مدینہ طیبہ میں قبر کے اندر سونے والے کے بارے میں یہ عقیدہ رکھنا کہ یا یہاں کہتا ہے تو میں وہاں سنتا ہوں، اس کا مطلب کہ دور اور قریب کا مسئلہ سرکار کے نزدیک کچھ نہیں ہے. اگر یہ اس نے مانا نہیں تو لکھا کیوں؟ مانا تو لکھا ہے. سبحان اللہ. جاتے وقت بے شک یہ آپ فوٹو سٹیٹ کر کے لے جائیں، جلاء الافہام کے اندر ہے. یہ آیت انہوں نے پڑھی لقد جاءکم رسول من انفسکم. اس پر دلچسپ بات پتہ کیا؟ علامہ بدر الدین زرکشی نے لکھا ہے کہ ہماری تحقیقات کے مطابق سب سے آخری وہی لقد جاءکم رسول من انفسکم ہے. کہا یہ جو ہے الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی وردیت لکم الاسلام دینہ. جی مشہور تو یہ ہے کہ یہ سب سے آخری آیت یہ ہے، ان کا احکام میں سب سے آخری آیت وہ ہے. اچھا. یہ کہنا صحیح ہے، ماشاءاللہ. مگر احکام کے بارے میں جو لیگل اسپیکٹ ہے، قانون کے بارے میں آخری آیت وہی ہے. لیکن یہ آیت جو ہے لقد جاءکم رسول من انفسکم، جبکہ اسی وقت یہ قول بھی وہ نقل کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ اقرا بسم ربک الذی خلق، یہ پہلی وہی ہے یا ایھا المدثر پہلی وہی ہے. وہ کہتے ہیں دونوں پہلی ہیں. ان کا پہل تو ایک چیز ہے، کہا اگر چیزیں دو ہو جائیں تو پہلے دو ہو سکتی ہیں نا. چیزیں دو ہو جائیں. سبحان. کہا یا اقرا بسم ربک الذی، یہ نبوت کی پہلی وہی ہے. یا ایھا المدثر یہ رسالت کی پہلی وہی ہے. اگر یا ایھا المدثر رسالت کی پہلی وہی ہو اور لقد جاءکم رسول من انفسکم آخری وہی ہو، نتیجہ کیا نکلا ہوگا کہ قرآن مدح رسول سے شروع ہو کر مدح رسول پر ہی ختم ہوتا ہے.